अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो हमारी दुआ है कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। तो यहाँ मैं अपने व्लॉग का स्टार्ट कर चुकी हूँ। तो ये जी शाम का टाइम ना मैं सईदाबाद गई थी। तो ये सईदाबाद में जो हॉल है एक साइड पे वहाँ की वीडियो है। ये बड़ी मस्जिद है कोने पे। तो यहाँ ना मैंने कहा कि मैं जा रही थी, मेरे पास मोबाइल तो मैं अक्सर घर में ही रख के जाती हूँ। तो मैंने सोचा कि जब मेरे पास मोबाइल है तो मैं थोड़े से ना छोटे छोटे क्लिप बना दूँ। तो ये जी आ रहा है यहाँ सईदाबाद में जंगल स्कूल भी मशहूर है यहाँ का। तो ये मैं आप लोगों को ना साइड पे जंगल स्कूल की बिल्डिंग दिखा रही हूँ। ये बहुत पुराना स्कूल है। जहाँ मैंने सुना है, मुझे सही आइडिया नहीं है इसके बारे में, कि मैंने सुना है कि जब यहाँ पर इतनी आबादी नहीं थी तो ये इस वक्त ना साइडों पे सब जंगल ही जंगल था। तो उस वक्त से बना हुआ है। तो यहाँ मैं आके ना मैंने फटाफट से बच्चों के यूनिफॉर्म मैंने भिगोए हुए थे। मैं थोड़ा सा काम था मुझे बाहर, तो मैं काम करने के लिए गई थी। तो मैं ना आके मैंने जल्दी से ना बच्चों के कपड़े धो के फिर मैंने ये दूध भी ले आए थे। तो दूध भी रखना है। और ये देखे मेरे काम छोटे छोटे जो अभी काफ़ी सारे पड़े हुए थे तो मैंने निपटाने हैं ये। तो जी यहाँ ना ये नेक्स्ट डे का ना सुबह सुबह का मैं क्लिप शेयर कर रही हूँ आपसे। वो तो शाम तक ना मुझे मेरे काम ज़्यादा था तो मुझे टाइम ही नहीं मिला। तो ये फ्रिज में जो मलाई मैंने रखी हुई थी ना, ये देखें साइडों पे कैसे बर्फ़ भी जमी हुई है। तो ये मैंने सोचा कि आज ना पेंडू काम भी पंजाबी फैमिली कर ही ले। तो ये देखें, ये है जी हमारा सुबह का नाश्ता बना रही थी। सुबह चाय वगैरह जो ऊपर रखी हुई है बच्चों के लिए। आटा मैंने निकाल के रख लिया था, आटा क्योंकि मैंने रात को ही गूंद लिया था। तो ये बच्चों के कपड़े भी मैंने प्रेस अभी ही किए हैं, क्योंकि रात को आपको पता है कितना फिर सूखे नहीं थे तो मैंने किए नहीं इस्त्री। तो सारे कपड़े में तकरीबन हो चुके हैं। तो मैं कह रही थी कि इनके बाबा के कपड़े जो किए हुए थे वो भी मैंने निकाल के ना मैंने कहा इधर रखूँ। और मोहम्मद के तो पहले से ही मैंने कर लिए थे। ये यूनिफॉर्म गीले होने की वजह से ना मैंने नहीं किए थे इस रात को। तो ये मैंने कहा एक साइड पे इसी तरह स्टैंड पे लगा के रख देती हूँ ना, तो उठ के अपने अपने कपड़े पहन लेते हैं खुद ही। तो जी ये सुबह सुबह की रूटीन मैं आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। अभी बच्चे भी सोए हुए हैं, इनके बाबा भी सोए हुए हैं, तो मैं ही उठी हूँ। तो इसको भी मैंने शावर करती हूँ सुबह सुबह, अपने पौधों को भी। तो ये देखें मेरी बेल माशाल्लाह से ग्रो कर रही है अब तो। ये देखें कितनी अच्छी लग रही है ना। तो आप लोग प्लीज़ मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स करें कि मेरा घर आप लोगों को कैसा लगता है। और मेरी व्लॉगिंग के बारे में भी मुझसे शेयर किया करें। तो चाय हमारी बनके हो गई है रेडी। तो अब मैंने ना तवा भी रख लिया था पराठे बनाने के लिए, क्योंकि ये देखे चाय भी मेरी उबल गई थी। मैं आपको बेलने वगैरह दिखाने चली गई तो चाय मेरी उबल गई। तो मैंने ना फटाफट से आके ही छान के ये कपों में डाल ली है। बच्चों के कप तो हाफ हाफ रखती हूँ छोटे छोटे। थोड़ी थोड़ी इन लोगों ने ना ब्रेड डिप करके खानी होती है। तो बच्चे ना पराठे पहले मैं बनाती थी, मगर ना छोटा वाला जो है ना वो पराठे सुबह सुबह नहीं खाता। इसलिए मुझे उसकी वजह से ना ब्रेड भी लानी पड़ती है सुबह सुबह। तो लंच में भी उस दिन घर से खा के गया था, लंच करके गया, सॉरी नाश्ता तो करके गया था, मगर ना लंच नहीं, मैंने लंच बॉक्स में डाल के नहीं दिया था। तो टीचर हैं इनके स्कूल में कहती हैं कि बाकायदगी से बच्चे लंच लेके आया करें, क्योंकि सब बच्चे वहाँ आके करते हैं लंच। तो फिर एक बच्चा ना लेके जाए तो ज़ाहिर है आपको पता है बच्चे एक दूसरे को देख के भी कुछ करते हैं। तो टीचर ने फिर मुझे डायरी में नोट लिख के दिया था कि जी आप ना इनको छोड़ इसको मोहम्मद इस्माइल को ना लंच भी दिया करें। तो ये देख के मैंने मलाई तो निकाल के रख ली है। अब मैं ना इनका पहले इनको भेज लूँ, जिनकी ज़्यादा जल्दी है तो फिर मैं ये लंच वगैरह से पहले पहले ना ये मलाई भी रख दूँगी। तो यहाँ मैं यही काम कर रही हूँ। ये देखें जी। और मैंने ना घर में बनाया हुआ घी ही मैं पराठों पे भी इस्तेमाल करती हूँ। मैं दूसरा घी इस्तेमाल कम, मतलब कभी कभी अगर ना हो ना घर में तो फिर लाती हूँ, वरना बाकायदगी से नहीं लाती। ज़्यादातर मैं ये घर में ही मलाई जमा करके बनाती हूँ, जो वही यूज़ करती हूँ पराठों में।
تو جی ڈالٹا گھی جب میرے پاس یہ دیسی گھی نہیں ہوتا اس وقت میں یوز کرتی ہوں زیادہ. تو یہاں سے کر لوں گی میں صاف. تو یہ دیکھیں جی بچوں کو بھیج کے میں نے فٹافٹ سے ناشتہ کر کے ان کو تیاری کر کے بھیج دیا. اب میرا کام شروع ہو گئے ہیں گھر کے. بچے کھا کے چلے گئے ہیں. تو یہاں نا میں نے ملائی بھی رکھ دی تھی ساتھ ہی ان کا ناشتہ تیار کر کے نا. چولہا تو چل رہا تھا تو میں نے کہا ملائی بھی رکھ دو اور باقی تو میں نے کچن صاف کر لوں گی مگر یہ نا جب ملائی ہو جائے گی پھر ہی رکھوں گی. اور یہ ہے جی میرا بچا ہوا بچوں کا بچا ہوا یہ میرے لیے اب پلیٹ لگ چکی ہے جی. یہ میں کروں گی ناشتہ. تو یہاں میں آپ کو دکھا رہی ہوں. آج میں نے نا فٹافٹ سے کام اس لیے نپٹا رہی ہوں کیونکہ باہر کے سوٹ آئے ہوئے ہیں تو ٹائم ہی نہیں لگتا. ایک تو لائٹ اتنی جا رہی ہے جس کی کوئی حد نہیں. 8:30 بجے صبح لائٹ چلی جاتی ہے اور 11 بجے آتی ہے. تو میں آپ کو یہ سوٹ شیئر کر رہی ہوں. ڈیزائن بہت پیارا لگا ہے. یہ کھاڈی کا سوٹ ہے تو 2 پیس ہیں. تو یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے نا. پرنٹ بھی اچھا لگ رہا ہے اس کا. تو یہ میں نے ابھی نا سٹیچنگ کرنا ہے. میں نے کھول کے دیکھ رہی تھی کہ شلنگ کرنا ہے یا نہیں. تو انہوں نے تو ویسے کہا تھا کہ شلنگ کے بغیر ہی سلائی کر دینا. تو یہاں جی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اپنے گھر کا ہوم ٹور جیسے کہتے ہیں. تو یہاں سے باہر کا گیٹ سے میں کھڑی ہو کے یہ کیمرہ چلا رہی ہوں. تو یہاں جی دیکھیں یہ میرا کمرہ ہے. یہ سائڈ والا کمرہ ہے. یہ ہمارا گیٹ کے پاس ہی واش بیسن ہے. تو یہ دیکھیں یہ ہو گیا واش روم. یہ ہمارا واش روم ہے. یہ ہمارا جی کچن ہے. جیسا کہ کچن کی زیادہ میں کرتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر. تو میں نے کہا آج نا سارا شیئر کر دوں. اور میں نے تو کام وغیرہ تو نپٹا دی ہے. اب میرے پوچے لگنے والے ابھی تھے مگر میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں ویڈیو. تو میں نے نا یہ کپڑے جو دھوئے ہوئے ہیں وہ رکھے ہیں. تو یہ میرا ڈیوائڈر اور ڈریسنگ ٹیبل فی الحال تو میں نے یہاں لا کے رکھ دی ہے کیونکہ وہاں گرمیوں کی وجہ سے نا ہم لوگ کمرے میں ہر وقت رہتے ہیں تو اس وجہ سے ادھر جگہ بھی نہیں تھی دوسری چارپائی رکھنے کے لیے. تو یہ میرا ڈیوائڈر ہے. یہ اندھیرے کی وجہ سے نا پتہ ہی نہیں چل رہا. تو آپ لوگ مجھے کمنٹس کیا کریں پھر میں ہر چیز آپ کے ساتھ یہ اس طرح نا شیئر بھی کروں گی. تو یہ دیکھیں یہ میرا سٹینڈ جو کپڑے دھو کے جس پہ رکھتی ہوں میں بچوں کے. تو یہ دیکھیں جی ادھر اس کمرے میں یہاں نا دونوں کمروں کے سائڈ پہ کیونکہ میرے کچن میں اتنی جگہ نہیں ہے. فریج بڑا ہے تو پھر جگہ ہی نہیں بچتی. تو میں نے نا ادھر ہی رکھ لیا فریج کے کچن کے بالکل سامنے فریج. یہ میری سیڑھیاں اوپر جا رہی ہیں. اوپر کا ہوم ٹور میں اس وقت کرواؤں گی جب آپ لوگ مجھے کمنٹس کریں گے. تو یہ دیکھیں یہاں میں نے چھوٹی چھوٹی سی سینریاں لگائی ہیں. میں نے کوئی ایکسٹرا کوئی فوٹوز وغیرہ نہیں لگائے کیونکہ میں نے نا بس دعائیں وغیرہ لگائی ہوئی ہیں جو عام عربی کی ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے اسلامی. تو یہ ہے جی میرا بیڈ روم. تو یہ میری مشین سلائی کی. یہاں جی ٹی وی آ گیا بیڈ آ گیا میرا. تو یہ دیکھیں جی آپ مجھے بتائیے گا کہ میرا گھر آپ لوگوں میرا چھوٹا سا گھر آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے. میں دروازہ کھول کے آپ کو دکھاتی ہوں کیونکہ اندھیرا ہی اندھیرا ہو رہا ہے اس ٹائم. تو یہ دیکھیں یہ میری الماری. تو یہاں جی میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کر رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو میرا یہ چھوٹا سا گھر کیسا لگا ہے. تو آپ لوگ پھر مجھے کمنٹس میں بتائیں اور مجھے بتائیے گا اگر اوپر کا ہوم ٹور کہیں گے تو اوپر کا بھی میں آپ لوگوں کو کرواؤں گی ہوم ٹور. تو ویسے تو نیچے جس طرح بنا ہوا ہے نا ویسے ہی اوپر ہے. صرف کچن زیادہ ہم نے ابھی کام رہتا ہے تو گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں نے نہیں کروایا. تو اگر آپ لوگ اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیں گے تو میرا بھی چینل گرو ہوگا. میں اوپر والا کام بھی جو رہتا ہے وہ بھی کروا لوں گی. یہ میں نے برتن وغیرہ تو دھو لیے اب. تو اچھا جی اللہ حافظ. مجھے دیں اجازت. نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی.